बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बिज़नेस आवर और मैं हूं असद काजी। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ज़राई इस्तिलाहात नहीं लाई जा सकी। अब देखने में आया है कि पाक फ़ौज की तरफ से एक ज़राअत के लिए कुछ प्लानिंग हो रही है, उसके लिए कुछ इजलास भी हो रहे हैं और एक डिपार्टमेंट भी सामने आया है जो इस टाइम ज़राअत को जदीद तरीके पर इस्तवार करेगा। और पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 5 करोड़ एकड़ पर इस टाइम काश्त हो रही है, लेकिन इतना ही रकबा अभी काबिल काश्त है जहाँ पर हम ज़राअत का शोबा लाकर वहाँ पर ज़राई इस्तिलाहात लाकर ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल कर सकते हैं। और ऐसी बंजर ज़मीनें भी हैं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये बंजर जो ज़मीनें पड़ी हैं वहाँ पर हमने जो नहरी पानी है उसको किस तरह पहुँचाना है। अभी मेरी कुछ किसानों से बात हो रही थी, जनूबी पंजाब के अंदर जो कपास की फसल है वो काश्त हो चुकी है, लेकिन वहाँ उस तरह बारिशें भी नहीं हो रही। कोई एक दफ़ा बारिश हुई है मानसून के सीज़न में, और दूसरा ये है कि नहरी पानी भी वहाँ नहीं पहुँच रहा। अब हमने देखा कि इंडिया का जो पंजाब है वो भी सैलाब के पानी में डूब रहा है। अब वो पानी पंजाब के अंदर दाखिल हो चुका है, पाकिस्तान के अंदर दाखिल हो चुका है। अब हमारे यहाँ भी जो खड़ी फसलें हैं वो भी तबाह हो रही हैं। हम डैम्स क्यों नहीं बना पाए, और इसके अंदर जो ज़राई इस्तिलाहात हैं या जो ज़राई इनकलाब की बात हो रही है उस पर कितना अमल हो सकेगा। मेरे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मुमताज़ हुसैन ढक्कू साहब हैं, ये माहिर ज़राअत हैं। आइए उनसे बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि पाकिस्तान में ज़राअत को रीढ़ की हड्डी का दर्जा दिया जाता है, लेकिन अभी तक ज़राअत को उस तरह जिस तरह एक तरक्की याफ्ता मालिक के अंदर एक शुबा माना जाता है, एक उसके अंदर तब्दीली लाकर उसको बेहतरी में कन्वर्ट कर उससे ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल की जाती है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस तरह बेहतर जो ज़्यादा पैदावार है वो क्यों नहीं हासिल की जा सकी। और ये रीढ़ की हड्डी के बगैर पाकिस्तान कैसे खड़ा है, क्योंकि 70% आबादी अभी भी दही इलाकों में रहती है, वो ज़राअत के शोबे से मुंसलिक भी है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान अभी तक ग़ज़ाई किल्लत का शिकार है। गंदम आम आदमी की पहुँच से दूर है, चावल तो अब आम आदमी ख़रीद ही नहीं पा रहा। तो ऐसी बहुत सी कमियाँ कुताहियाँ जिस पर हम बात करेंगे। जी मुमताज़ हुसैन ढक्कू साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। बहुत शुक्रिया काजी साहब। सबसे पहले तो मैं आपके लिए जो है ना वो शेर मुझे याद आ रहा है कि उस शख्स के हाथों का हुनर याद रहेगा जो हब्स के मौसम में हवा बांट रहा है। तो मैं वॉइस न्यूज और काजी साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप जो है वो ज़राअत के लिए एक प्रोग्राम की सीरीज कर रहे हैं और उसमें आवाज उठा रहे हैं कि पाकिस्तान की जो रीढ़ की हड्डी है उसको कैसे बचाया जा सकता है। तो इससे आपको मुबारकबाद, आपकी टीम को भी मुबारकबाद। और जो आप बात कर रहे हैं कि ज़राअत हमारी रीढ़ की हड्डी है, 70% जो लोग हैं वो देहातों में रह रहे हैं, तो उनको आज तक 70 साल हमारी 74 साल तारीख जो है उसमें क्यों नहीं उनको इतनी अहमियत दी गई। तो बेसिकली ये प्रायोरिटीज पे है। हमारा जो तबका हुक्मरानी में रहा है हमेशा से, उसकी प्रायोरिटी में नहीं रहे। वो लोग जो देहातों में मौजूद हैं उनकी सिर्फ एक प्रायोरिटी उनसे पूरी ये हो जाती है कि उनसे वोट ले लेते हैं, ठीक है। उसके अलावा उनकी प्रायोरिटी ये रही कि हमने हुकूमत में कैसे आना है, हमने अपने बिजनेस किस तरह से करने हैं। और अगर हम इसको बड़ा अच्छे तरीके से इस पे डिस्कस करें तो ये सारे के सारे लोग इस इंडस्ट्री से वाबस्ता भी हैं। अगर शुगर मिल्स की बात की जाए तो वो मालकान भी इस ऐवान में मौजूद हैं जो कवानीन साजी कर रहा है या जो हमारे ऊपर जो है हुक्मरानी कर रहे हैं। उसके अलावा ये सारी की सारी जो इंडस्ट्री है कहीं ना कहीं जाके ये उन लोगों से मिलती है जो लोग वहाँ पे हुक्मरानी कर रहे हैं। मुमताज़ साहब, मैंने देखा है सर कि अमूमन ना ये चीज़ें नोटिस की हैं, हमारा जो किसान है उसने अपनी भी इज्जत नहीं की होता है, या जब आप किसी शोबे में होते हैं तो आपको एक इत्तेमाद मिलता है। किसान को वो इत्तेमाद हासिल नहीं हो सका। वो अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर किसी ऐसी जगह पर किसी मतलब ज़राई यूनिवर्सिटी में उसको तालीम दिलाकर वापस अपने खेतों में या अपने खलिहानों में लेकर नहीं आया। उसको कहीं ना कहीं सरकारी मुलाजमत को तरजीह दी कि आप मेरा बच्चा पढ़ लिख कर किसी सरकारी जगह पर कोई सरकारी अफसर लग जाए। और इसी तरह बड़े बड़े जागीरदारों ने भी ऐसा किया है। उन्होंने आकर अपनी ज़राअत के ऊपर फोकस नहीं किया कि हम पर एकड़ पैदावार बढ़ा लें और पाकिस्तान के अंदर कोई ज़राई इनकलाब ले आएं। बेसिकली हमारा जितना भी तबका बैठा हुआ है देहात में बैठा हुआ है उसकी जो इंस्पिरेशन है वो सरकारी मुलाजम बन चुका है। बेसिकली वो ज़राअत को ये समझते हैं कि ये तो ऐसा एक शोबा है जो घर में सबसे बंदा जिसको कम कर होता है, जो बिल्कुल नाहल नकम्मा होता है ना, उसको वो ज़राअत में वो खेतों में छोड़ देते। सर ऐसा ही है हमारी पूरी फैमिली में जो इस टाइम जानवर पाल कर या जमीन काश्त कर रहे हैं ना, उसको वाकई हम उसको कमतर दर्जा समझते हैं। हम कहते हैं जी उसको शादी ब्याह बाकी जगह पर भी उस तरह फर्स्ट क्लास सिटीजन का दर्जा नहीं मिलता किसान को। जो भैंसें चरा रहा है या जो भैंसों का दूध दो रहा है, हालांकि उसका एक मईशत में पाकिस्तान के तरक्की में एक अहम किरदार भी है,
لیکن ہم اس کو وہ عزت نہیں دے پا رہے. جی بالکل اس طرح پھر جب آپ کو عزت نہیں مل رہی ہوتی آپ انسپائر نہیں ہو رہے تھے. آپ کو عزت ملتی ہے آپ 17 اسکیل میں آپ کو ریسنٹلی سٹوری سناتا ہوں کہ میرا ایک دوست میرا کولیگ تھا, ہم پرائیویٹ کمپنی میں کام کر رہے تھے, تو وہ اکثر مجھے یہ کہا کرتا تھا کہ یار مجھے نا مستقبل اپنا ڈارک نظر آتا ہے. تو اس کی جو ہے وہ یہ ایگری ڈپارٹمنٹ پنجاب میں جو انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ہے اس میں اس کی 17 اسکیل پہ جاب ہو گئی. مجھے وہ کال کر کے کہتا ہے کوئی 3-4 مہینے بعد, میں نے اس کا نمبر سیو نہیں کیا ہوا تھا, اس کی کال آئی تو مجھے کہتے ہیں کہ میں فلاں بات کر رہا ہوں یار میری جاب ہو گئی تھی تو ایک بڑا مسئلہ ہو گیا. میں نے کہا مسئلہ کیا ہو گیا؟ اس نے کہا یار میں 17 اسکیل پہ میری یہاں پہ جاب ہوگی لیکن کام کوئی نہیں ہے, میں دفتر میں بڑا ویلا رہ کے پریشان ہو چکا ہوں. تو ہماری جو انسپریشن بنتی ہے نا پھر ہمارے جو میں جو کہ دیہاتی بیک گراؤنڈ ہے میرا, والدین بچوں کو یونیورسٹیز میں کالجز میں اس طرح سے بھیجتے ہیں کہ آپ بڑے ہو کے بابو بنیں گے, آپ پینٹ شرٹ پہنیں گے, آپ گاڑی میں آ رہے ہوں گے, آپ کا ایک آفس ہوگا, آپ اے سی میں ہمیں بھی لے کر جائیں گے. تو یہ ساری کی ساری ایک انسپریشن بن جاتی ہے. تو اس لیے جو ہمارا بندہ اس میں کام کر رہا ہے زراعت میں, وہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل وہ بندہ ہے جس کا کوئی کام نہیں ہے, وہ نکما ہے, وہ سارا کچھ. ممتاز صاحب میں نے یہ دیکھا ہے یہ تسلسل ہے اس برٹش دور کا, اس برطانوی دور کا. اس دور کے اندر ایسا تھا کہ ایک اے سی جو ہے وہ جب علاقے میں جاتا تھا, ایک پٹواری اس کا ایک روب ہوتا تھا, انہوں نے اس پورے سسٹم کو کوئی غلامانہ نظام تھا کنٹرول کیا ہوا تھا, تو وہ ایک ذہنی دباؤ تھا. آج 74 برس گزر جانے کے باوجود بھی آپ نے دیکھا ہماری اے سی کی گاڑیاں اور جو محکمہ زراعت والے ہیں وہ بیچارے رول رہے ہوتے ہیں, محکمہ لائف سٹاک والے رول رہے ہوتے ہیں, ان کو کوئی عزت نہیں دے رہا ہوتا. ایک عام پٹواری, ایک تحصیلدار علاقے میں جاتا ہے تو لوگ اس کو سلوٹ کر رہے ہوتے ہیں, جھک کر اس کو مل رہے ہوتے ہیں. تو سر یہ چیزیں نہیں نکلی ہیں ہمارے معاشرے میں ابھی تک, اور ابھی تک رچی بسی ہیں ہمارے معاشرے میں. جی اسی جو یہ روایات بن چکی ہیں نا, انہی روایات نے ہمارا جو مین شعبہ تھا جس نے ہمیں بھی دینی ہے, عزت بھی دینی تھی, ہمیں پیسے بھی دینے تھے, ہمارے گھر کا جو وہ خرچہ بھی چلانا تھا, اور ہمارے ملکی سالمیت ملکی اکانومی کو بھی بہتر کرنا تھا, اس شعبے کو ہم جو ہے وہ بہت زیادہ پیچھے لے گئے ہیں. ہم جو ہے وہ اس ٹائم میں جی رہے ہیں جس میں جو ہے آپ 70 سال پہلے یا 80 سال پہلے یہ جو ہمارے سے بہت زیادہ آگے نکل چکی کنٹریز وہ ادھر رہ رہی تھی. ہمارا فارمنگ سسٹم کنونشنل ہے, ہمارا جو ہے وہ کھاد ڈالنے کا سسٹم کنونشنل ہے, ہمارا جو ہے پانی لگانے کا سسٹم پرانا ہے. ہم جو ہے اگر رائس کی بات کریں مثال کے طور پہ, آج چاول لگا ہوا ہے اس میں ہم پانی جو ہے نا فل لگا دیتے ہیں, اور پانی اتنا ضیاع ہو رہا ہے پانی کا جس کی وجہ سے ہمارا گراؤنڈ واٹر بھی سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ 2030-35 تک گراؤنڈ واٹر ہمارا بہت لو لیول پہ چلا جائے گا, اور ہمیں زراعت کے لیے مشکلات آ رہی ہیں آگے. تو ہمارا جو فارمر ہے بیسیکلی وہ پرانے طریقوں سے کر رہے ہیں جب ٹیکنالوجی نہیں ہوا کرتی تھی. آج جو دنیا ہے وہ ورٹیکل فارمنگ پہ چلی گئی ہے. وہ جناب چھوٹے ایریاز میں آپ انہوں نے اپنے بلڈنگ سے فارمنگ سٹارٹ کر دی ہے جو انہیں خوراک بھی دے رہی ہے, سبزیات بھی دے رہی ہے. لیکن آج بھی ہمارا جو فارمر ہے وہ 2 بوریاں 3 بوریاں یوریا ڈال دیتا ہے, 2 بوری ڈی اے پی ڈال دیتا ہے, اور پانی کا بالکل کوئی میجرمنٹ نہیں ہے, پانی کا کوئی تجزیہ نہیں ہے, اور زمین کا کوئی تجزیہ نہیں ہے, اور جناب ہمارے پاس سیڈ جو ہے تو سر اس کی کوالٹی موجود نہیں. ممتاز صاحب ابھی ہم نے دیکھا ہمارے آرمی چیف صاحب نے زرعی انقلاب کے لیے کچھ اقدامات اٹھانے کی پلاننگ کی ہے, ابھی کوشش بھی کر رہے ہیں, نظر بھی آ رہا ہے. تو اگر ہمارا ایک بڑا ادارہ طاقتور ادارہ زراعت کی طرف فوکس کر لیتا ہے تو ہم زرعی انقلاب تو لا سکتے ہیں, اس میں تو مجھے تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے. کیا ان کو اقدامات اٹھانے ہوں گے آپ؟ دیکھیں سسٹم جو ہے وہ اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ زرعی انقلاب لانے کے لیے آپ قوانین کو اور بہتر کر سکتے ہیں. ادروائز تو آپ کو اسٹیک ہولڈرز کی طرف جانا پڑے گا اور ایک انوائرمنٹ پیدا کرنا پڑے گا. یہ تو کوئی ایسا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا میتھڈ ہے کہ آپ کرکٹ گراؤنڈ میں کھیل رہے ہیں اور آپ جہاں پہ گیند جاتی ہے کیپٹن جو ہے وہ وہاں پہ جا کے فیلڈنگ کرنا سٹارٹ کر دیتا ہے یا وہاں پہ بندہ جو ہے وہ روک دیتا ہے. ایسا بالکل نہیں ہو سکتا, اس سے ہم امپروو نہیں کر سکتے. اچھا میں نے دیکھا, میں کافی عرصے سے اس کو ایگریکلچر کو کور کر رہا ہوں, میں نے دیکھا ہے ایک ہی بندہ ایکسٹینشن میں بیٹھا ہوا ہے, ڈی جی انفارمیشن اور اس طرح ڈی جی ایگریکلچر, اور سیکٹری بدلتے رہتے ہیں. میں نے ان کو کبھی پوچھا, وہ کہتے ہیں یار ہمارے دائرہ اختیار میں جو ہے ہم اس میں کر رہے ہیں. اور دوسرا مجھے بتائیں یہ محکمہ سیڈ جو ہے پنجاب سیڈ کارپوریشن, کوئی ان کی اپنی کارکردگی کوئی نہیں ہے, پرائیویٹ سیکٹر آیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور جو اس ٹائم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر لے کر آیا ہے. میں نے جب دیکھا میاں منشا نے جب ایگرو فارم کے لیے وہاں پر لینڈ پرچیز کی تو مجھے سمجھ نہیں آئی کہ یہ صنعت کار آپ ایگریکلچر کی طرف کیسے آ رہے ہیں.
اگر یہ جدید ٹیکنالوجی کے اوپر ہم ایگریکلچر کو لے آتے ہیں اور یہ جو صنعت کار ہیں بڑی بڑی کمپنیز جب اس میں آ جاتی ہیں زراعت کے اندر، تو کسانوں کا بھی حوصلہ بڑھے گا اور پاکستان میں زراعت کی پیداوار بھی بڑھے گی. لیکن تھوڑا سا یہ مجھے بتائیے گا کہ آپ کی طرف سے کیا اس میں مشاورت ہو سکتی ہے، آپ کیا مشورہ دیں گے؟ سر اس میں دیکھیں کہ جو چھوٹا فارمر ہے نا، جب آپ کارپوریٹ فارمنگ کی بات کرتے ہیں کہ بڑا بندہ آ جائے گا، وہ پیسہ لگائے گا، وہ ٹیکنالوجی لگائے گا، وہ بھرپور پیداوار لے گا، اس کا جو نشانہ ہے آپ اس کو دیکھیں. اس کا نشانہ یہ ہے کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں وہ اپنا مال بیچے گا. ہمارے پاس جو ہے وہ 70% یا زیادہ 70% سے بھی زیادہ بندہ جو ہے وہ اسمال لینڈ ہولڈر ہے. وہ چھوٹا فارمر ہے جس کو پہلے سے ہی اس کے ساتھ جو بہت بڑا بلنڈر ہو رہا ہے کہ جب اس کی کراپ پروڈکشن پہ آتی ہے اس کو ریٹس ہی کم ہو جاتے ہیں، مڈل مین سارے کا سارا پیسہ لے جاتا ہے. تو جب آپ کارپوریٹ فارمنگ لے کر آ گئے ہیں تو اس میں وہ بندہ تو پہلے سے ہی پیسا ہوا ہے، اس کو تو کچھ بچنا ہی نہیں ہے. اس کو امید یہ ہوتی ہے کہ میرا فلاں بارڈر سے مال نکلے گا تو مجھے تھوڑا سا ریٹ مل جائے گا، فلاں سے نکلے گا. تو اب آپ پروڈکشن لیول بھی اگر ہائی لیول پہ لے جائیں گے تو چھوٹا فارمر جو ہے اس کے لیے آپ نے کیا ریفارمز کیے ہیں؟ اچھا چلے، میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. آپ ماشاءاللہ وہاں زرعی یونیورسٹی سے پڑھے لکھے ہیں، تو وہاں پر کوئی اچھی ڈیولپمنٹ نظر آتی ہے آپ کو؟ مجھے تو کسی نے بتایا تھا کہ شروع میں ہوا ہے، اس کے بعد پھر یہ بھی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہیں. کوئی ریسرچ ان کی طرف سے نظر آتی ہے آپ کو؟ دیکھیں گورنمنٹ جو ہے جہاں تک تعلق ہے نا، جتنے بھی امپلائی یہاں پہ بیٹھے ہیں وہ اپنی جابز بچا کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور میں بڑے سارے پروگرامز میں کہہ چکا ہوں، بولڈلی کہہ چکا ہوں کہ ہمارا جو بندہ پڑھا لکھا ہے وہ اپنی ایک پیپر دیتا ہے، اس کے بعد وہ اس کو کرتے ہیں جناب علی، جاب پہ وہ ہو جاتا ہے تو وہ اپنی جاب بچا کے بیٹھا ہوتا ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے پریکٹیکلی سینیریو کیا بنا ہوا ہے. اب میں ایک وہ جو برجی پڑھ رہا تھا، جو بڑی پرانا زمانہ ہے، وہ برجی جو لگی ہوتی ہے مٹی کے اوپر برجی جو لگی ہوتی ہے، اس کے اوپر فال آرمی ورم کے حوالے سے ایک بڑا دلچسپ جملہ لکھا ہوا تھا کہ آپ اس کو یہ سپرے کر دیں، جبکہ وہ فال آرمی ورم نے تو ہماری موسمی مکئی جو ہے وہ ختم کر دی ہے. ٹھیک ہے، تو ہمارا جو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ پنجاب کا ہے، سندھ کا ہے یا کے پی کے کا ہے، یہ سارے کے سارے ڈپارٹمنٹس اپنی صرف اور صرف اپنی سیلری نہیں تو سر یہ کبھی آپ کو فیلڈ میں یہ سر فیلڈ میں نظر آتے ہیں، ایکٹیو ہوتے ہیں جا کر؟ سب سے پہلے تو آپ نے سوائل دیکھنی ہوتی ہے کہ آپ کی زمین کس طرح کی ہے. دیکھیں آپ کی باڈی کا ٹیسٹ ہوتا ہے، پھر اس کا آپ علاج تجویز کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب. اسی طرح زمین بھی اسی طرح، انسان کی جیسی باڈی ہے اس میں وہی والے جو عنصر ہیں وہی زمین کے اندر ہیں. زمین ٹیسٹ ہو جاتی ہے لیبارٹری کے اندر، بعد میں پتہ چل جاتا ہے. اس میں میں نے دیکھا ہے جتنے ایریاز ہیں ہر ایریا کی ایک الگ سے ایک پہچان ہے، وہاں فصل ہے. مطلب ہم لوگ آبزروا ریزن میں جاتے ہیں تو چاول ہے، اس سے آگے چلے جاتے ہیں سرگودا والا میں، وہاں پہ پھل فروٹ ہے، مالٹا وغیرہ ہے. اس طرح بہت سے ایسی یہاں پہ کپاس ہے. ایک ایسا ایریا میں نے وہاں پر وہ آلو اور مکئی دیکھی ہے. تو سر یہ ساری جو زمینیں ہیں جس ایریا کو ہم نے خود سے یہ نیچرلی طور پر تیار ہوئی ہیں، تبھی وہاں پر یہ زیادہ پیداوار ہوتی ہے. بیسیکلی تو یہ جو ہے نا ایریاز ہیں، ان کا نہری نظام کے حوالے سے کراپس ان کو تقسیم کر کے دی جاتی ہیں. ان کو ہم کراپنگ زونز کہتے ہیں. اچھا. ہمارا ایگریکلچرل ایکسٹینشن کا جو ونگ ہے بیسیکلی یہ چیزیں دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اس نے آگاہی دینی ہوتی ہے کہ اتنا ہمارا تخمینہ ہے، اتنی ہم پیداوار آپ کی خریدنا چاہتے ہیں گورنمنٹ لیول پہ، اتنی آپ کی باہر ایکسپورٹ ہو جائے گی تو اتنی کراپس یہاں پہ لگ جانی چاہیے. اب آپ یہ دیکھیں کہ انسان کے باڈی جس طرح سے آپ بات کر رہے تھے، انسان کی باڈی کا ایک سسٹم ہے جس میں ایک میدا ہے، ایک پتا ہے، ایک دل ہے، انتڑیاں ہیں، اس کے علاوہ پسلیاں ہیں، ہڈیاں ہیں، یہ وہ سارا اگر ان ساری چیزوں کو ملا دیا جائے تو انسان زندہ نہیں رہ سکتا. اسی طرح سے ہی رب تعالیٰ نے ان کو کراپنگ زونز میں بنایا ہوا ہے کہ ملتان میں آپ جو ہے وہ لگائیں جناب، آم لگیں گے وہاں پہ اور کاٹن لگے گی. جو دیپال پور کا ایریا ہے وہاں پہ آلو بہت اچھا ہوتا ہے، جو گجرا والا ایریا ہے وہاں پہ چاول بہت اچھا ہوتا ہے. تو اب مسئلہ یہ بنا ہے کہ ہمارا جو فارمر ہے بیسیکلی مہنگائی کی وجہ سے اسے سمجھ ہی نہیں ہے کہ میں نے کون سی کراپ لگانی اور میرے علاقے کی کراپ کون سی ہے. وہ یوٹیوب پہ دیکھتا ہے، فیس بک پہ دیکھتا ہے کہ جناب ہاں جی یہ نئی ورائٹی آ گئی ہے، جیسے رائس میں ایک نئی ورائٹی اب سوشل میڈیا پہ اس کی مشہوری وغیرہ آئی، 1692 آ گئی جی، اس کو سارے لوگوں نے لگا دیا. اچھا. اب یہ دیکھ، ہاں جی، کراپنگ زونز ہمارے ڈسٹرب ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک منٹ مجھے بتائیے گا، ایک بیج جس کو مارکیٹ کیا انہوں نے سوشل میڈیا پر، اس کی کوئی ویریفیکیشن نہیں، کوئی اتھینٹیکیشن نہیں ہے، تو کیسے وہ لوگ اس کو سیل کر سکتے ہیں اگر محکمے نے اس کو اپروو نہیں کیا ہوا؟
और सोने पे सुहागा चेक कर लें, यही आपका सवाल जो है ना, इससे सोने पे सुहागा चेक कर लें कि महकमा जो है जब वो टनों के हिसाब से सेल हो चुका था, जब पनीरी काश्त हो चुकी थी, तो महकमे ने एक नोटिफिकेशन जारी किया कि जिन लोगों ने ये लगा लिया हमने उनको खरीदने नहीं देना, ये ममनुआ इकसाम है जी, ये रजिस्टर्ड नहीं है जी, फलां है जी, फलां है। आप मुझे ये बता दें जिस फार्मर ने लगा लिया उस बंदे का क्या कसूर है? एक मिनट सर, वो बीज पाकिस्तान में आया कैसे, किसके जरिए आया, और अगर उसने काश्त कर लिया तो भाई उसकी अपनी लैंड है, कितना कर लिया होगा? अगर उसकी अच्छी पैदावार आ जाती है तो भाई उसको आपको प्रमोट करना चाहिए। अगर वो ममनुआ है, ममनुआ क्यों है? अगर आपको उसमें से हिस्सा नहीं मिला तो वो भर ममनुआ है। अगर वो ठीक पैदावार देती है, मुल्क की कौम को, पाकिस्तान की मईशत को फायदा दे रही है, तो भाई फिर वो ममनुआ नहीं है। जी जी, बेसिकली तो हमारा जो ये एक्सटेंशन का विंग है, या जो हमारा फर्टिलाइजर को देख रहा है, या पेस्टिसाइड को देख रहा है, या सीड को देख रहा है ना विंग, ये सारे के सारे हमारे क्लास फेलोज हैं, हम इनको जानते हैं, हमारे सीनियर्स हैं या जूनियर्स हैं, ठीक है। और हमें ये पता है कि ये वहाँ पे क्या प्रैक्टिकल वर्क कर रहे हैं। हमें कॉल करके ये पूछते हैं कि यहाँ पे कितना सीड लग चुका है, किस तरह से लग चुका है। इनके पास प्रैक्टिकली नॉलेज ही नहीं है सर, ये ऑफिस से बाहर निकलते ही नहीं है। नहीं, मुझे बताया ये नहीं खरीदेंगे। देखें वो फसल पक्का तैयार हो गई तो भाई चावल हर किसी ने खरीदना है। अभी तो चावल वैसे ना यहाँ पे बहुत महंगा होता जाता है, जब भी उसकी नई फसल आनी होती है यकीन जाने इस टाइम दुगनी चुगनी उसकी कीमत हो चुकी है। और मुझे पता है हमारा चावल मोस्टली एक्सपोर्ट भी होता है। बाकी चीजें तो हम देखें, आटा इस दफा तो वो भी आम आदमी की पहुंच से दूर है। मैं जब फ्लोर एसोसिएशन से बात करता हूँ तो वो भी बेचारे इस टाइम परेशान है। ओवरऑल हमारे यहाँ ग़ज़ाई किल्लत अगर देखा जाए तो उसका हम शिकार हो चुके हैं। चिकन ब्रेलर उस तरह नहीं मिल रहा। हालांकि क्योंकि मैं दोस्तों को कहता हूँ वॉइस न्यूज़ पाकिस्तान की आवाज़ है, हम किसान से लेकर हर कारोबारी तबके की आवाज़ है और हम ये आवाज़ उठाते रहेंगे, इसमें कोई शक को शुबा नहीं है। और मैंने कल मंडी के बात की, मंडी में जो भी फार्मर की अजनास आती हैं वहाँ से फिर एंड यूज़र तक जाती हैं। यकीन जाने वहाँ आलू रोल रहा था और ये आलू चूँकि इससे पीछे मैंने जब देखा था हमारे यहाँ, मैंने बड़े बड़े ऐसे एक्सपोर्टर को देखा है जो पाकिस्तान से आलू एक्सपोर्ट कर रहे थे। तो सर जितना भी एक्सपोर्टर है, जितना भी इन्वेस्टर है या जो इस ज़राअत के शोबे से मुंसलिक है, वो अपनी ज़ाती मेहनत के ऊपर और ज़ाती जो इंटरेस्ट है उसके ऊपर अपने तल्लुकात जनरेट करता है और मार्केट में कस्टमर तलाश करता है और अपना मटीरियल एक्सपोर्ट कर रहा है। हुकूमत की तरफ से कभी भी किसी को कोई सपोर्ट नहीं मिली। तो अभी मुझे जरा जी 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 तो अभी जरा वाज़ह करें कि जो कंप्लीट कर लूं काजी साहब, मैं पिछली बात कंप्लीट करना चाह रहा था। मैं आपका ये सवाल भी इंशाल्लाह ताला जवाब देता हूँ। पिछली बात मैं कंप्लीट इसलिए करना चाह रहा था कि जो सीड नया आता है आपका फार्मर उसको लगा लेता है। आपने ये अजाब पहले एक भुगता हुआ है कि आपने पाकिस्तान कॉटन में पूरी दुनिया में मशहूर था कि पाकिस्तान की कॉटन जो है वो बहुत अच्छी आला किस्म की कॉटन है। पाकिस्तान में कॉटन खत्म क्यों हुई, किस तरह से हुई? क्योंकि सीड जो है वो आ गए, उनमें बीमारी आ गई और उन्होंने सारी की सारी फसल तबाह कर दी। उसमें पिंक बॉल वर्म आ गया या वायरसेस आ गई, वो जो है वो हमारी क्रॉप बन ही नहीं सकी। ठीक है, अब ये जो भी नया बीज कोई भी लगाते हैं उसके ऊपर बहुत सारी बीमारियां आ सकती हैं। वो जो हमारे इलाके की बीमारियां नहीं होती वो आ सकती हैं। उसके अलावा ऐसे प्रॉब्लम आ सकते हैं जो हमारे इलाके में पहले मौजूद नहीं है। आप टेस्टेड और ट्रायल्ड बीज जब तक नहीं लगाते तो वो बीमारियां आ सकती हैं जो हमारी राइस की क्रॉप को खत्म कर सकती हैं। आने वाले दिनों में हमारे पास उसका कोई हल ही नहीं हो सकता। तो इसलिए ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का या गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट का हक बनता है कि पाकिस्तान में एक एक दाना जो है वो टेस्टेड एंड ट्रायल्ड बीजा जाना चाहिए, ताकि हम अपने मुल्क के जो इको सिस्टम है या जो एनवायरनमेंट एग्रीकल्चर का बना हुआ है उसमें नई बीमारी को जगह ना दे। पहले ही बहुत सारी क्रॉप्स हम खत्म कर चुके हैं इस वजह से कि हम जो है वो सिर्फ और सिर्फ मुनाफाखोरी में कि हमारा सीड सेल हो जाए, और हमारे चूंकि इदारे कमजोर हैं वो चुप करके बैठे हुए हैं, इसलिए इस तरह का सीड जो है वो हम सो कर देते हैं जिससे हमारी क्रॉप्स जो है वो बहुत सारे मसाइल का शिकार हो जाती हैं। उसकी एग्जांपल आप ले लें, फॉल आर्मी वर्म है। ये सुंडी जो आई है इसने मौसमी मकई को बिल्कुल खत्म कर दिया है। उसके अलावा पार्थीनियम एक आई जड़ी बूटी आई है, गाजर बूटी भी उसको कहते हैं, वो आपकी नदी नालों और आपके एकड़ में चली गई है जिसका कोई स्प्रे ही मौजूद नहीं है। आने वाले दिनों में ज़राअत के लिए वो बहुत बड़ा थ्रेट होने जा रहा है। नहीं, ये बूटी कैसे आई जरा मुझे बताइएगा। मैंने शहरों में देखा, पार्कों में देखा, अभी बरसात का मौसम है, हर जगह इसकी भरमार हुई है इस जड़ी बूटी की। ये कैसे आ गई पाकिस्तान के अंदर और इसको इतनी तेजी से बढ़ती है और कोई फसल को बढ़ते हुए देखा नहीं। अगर ये बूटी है तो इसका कोई फायदा भी होगा, हमने उसका फायदा ढूंढना है।
نہیں اس کا فائدہ نہیں ہے سر، اس کے نقصانات ہیں، جلدی بیماریاں ہوتی ہیں، آنکھوں کی بیماریاں ہوتی ہیں، اس سے خارش ہو رہی ہے، باڈی اسکن ڈیزیز اس سے آ رہی ہیں۔ نہیں، لیکن میرا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دنیا میں کوئی بھی چیز پیدا کی گئی ہے کہیں نہ کہیں اس کا کچھ فائدہ ہوگا، تو ہم اس کا فائدہ بھی تو ڈھونڈ کر اس کا توڑ نکال سکتے ہیں نا۔ چلیں یہ چیزیں ہم ڈسکس کرتے رہیں گے آپ کے ساتھ۔ ایک چیز مجھے بتائیں گا، رائس کے بیج سے ہم شروع ہوئے، گندم سب سے بڑی ہماری پیداوار ہے، اور کتنے لاکھ ایکڑ پر گندم کاشت ہوتی ہے۔ اس دفعہ تو مجھے انہوں نے کہا ہماری ریکارڈ گندم کی زرعی پیداوار ہوئی ہے، لیکن چونکہ ہمارے اس کے اندر بھی مس پلاننگ ہو جاتی ہے، عام آدمی کی پہنچ سے آٹا اور 2 وقت روٹی دور ہے، اور چاول تو ویسے ہم نہیں خرید سکتے، چاول بھی سلیکٹڈ ایریا میں ہو جاتی ہے۔ اور ابھی کتنے لاکھ یا کروڑ ایکڑ ہمارا رقبہ قابل کاشت پڑا ہوا ہے، جہاں جو بنجر زمین پڑی ہوئی ہے جس کو ہم قابل کاشت بنا سکتے ہیں۔ جی قائد صاحب، یہ بڑا اچھا آپ کا سوال ہے۔ اس پہ جو ہے نا کوئی تخمینہ اگر لگائیں تو یہ 5 کروڑ کے قریب بنتا ہے، جو ایریا ہم جو ہے وہ کاشت کے قابل بنا سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے لیے اگر ہم بات کریں تو ایگریکلچر یونیورسٹی فیصل آباد کے جو فارغ التحصیل طلبہ ہوا کرتے تھے ان کو 12 ایکڑ زمین دی جاتی تھی، وہ زمین دی جاتی تھی جو بنجر ہے یا بیرل لینڈ ہے یا جس پہ کاشتکاری نہیں ہو رہی ہوتی۔ ان کو کہا جاتا تھا کہ آپ کو اگر کوئی جاب نہیں مل رہی یا آپ اگر کوئی جاب نہیں کرنا چاہ رہے تو یہ 12 ایکڑ زمین آپ کے پاس ہے، آپ اس پہ وسائل لگائیں اور اس کو جو ہے نا وہ لے کر آئیں، زمین میں کنورٹ کریں، اپنا تجربہ لگائیں، اس میں آپ بہتر پروگرس دیں۔ ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں ایک تو موٹیویشن تھی کہ ہمارا بچہ جو ہے نا وہ یہ سمجھتا تھا کہ یار میں اگر ڈگری کر کے فیصل آباد ایگریکلچر یونیورسٹی سے نکلوں گا تو مجھے 12 ایکڑ زمین مل جائے گی، میں اس کو کاشت کر سکتا ہوں۔ اور مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ وہ پالیسی کس بندے نے بند کی ہے، اس کا نقصان کیا ہو رہا تھا۔ ایک منٹ، یہ کس سن میں دی جاتی رہی ہے، یہ الاٹمنٹ کب ہوئی اور کتنا عرصہ یہ جاری رہی یہ پالیسی؟ 80s اور 90s میں ملتی رہی ہے، میں ایسے بندوں کو جانتا ہوں جن کو ملی ہے یہ۔ ٹھیک ہے جی، ہمارے سینئرز جو ہیں جو 90s میں انرولڈ تھے یونیورسٹی میں، ان کو یہ ملی ہے، اور ان ایریاز میں ملی ہے۔ پاکستان کے بے شمار ایریاز ہیں جو بنجر پڑی ہیں زمینیں، جن پہ کوئی بندہ کاشت نہیں کر رہا، تو ان کو کاشت کے قابل بنایا جا سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ زمینیں بڑھا کر 20 ایکڑ کرنی چاہیے، اور اس کے علاوہ انہیں وسائل وہاں پہ دینے چاہیے۔ اب تو سولر سسٹم میں آپ پانی بھی نکال سکتے ہیں۔ سر میں نے دیکھا ہے نا، سر دیکھیں لاسٹ ٹائم آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، یہ ذکر ہوا میرا پروگرام کے اندر، جو ہمارے ہاں آرمی کی لینڈ ہے، آرمی اپنے افسران کو بنجر قدیم زمین دیتی ہے۔ میں نے وہ ایریا دیکھ کے آیا ہوں جہاں پر کبھی کاشت نہیں ہوئی، لیکن جب وہ افسران زمین ان کو مل جاتی ہے اس کے بعد اس کو زیر قابل کاشت وہ بناتے ہیں اور وہاں اچھے سے پیداوار بھی لیتے ہیں۔ اسی طرح جو ہماری جمہوری حکومتیں آتی ہیں، اگر یہ بھی جو دیکھیں ابھی بھی بہت سی ایسی پنجاب کی گورنمنٹ کی لینڈ ہے، وفاق کی لینڈ ہے، اور ایسے بہت سے وفاقی ادارے جن کی زمین پڑی ہوئی ہے جو قابل کاشت ہے، یہ چیزیں ایسی ہیں کہ دوبارہ ایک پالیسی بنا کر یہ زمینیں الاٹ کر دی جائیں تو پارے ایکڑ آپ پیداوار لیں، لیکن بڑے بڑے جگیردار قابض ہیں اس پہ۔ میں اس مسئلے کو سمجھنے سے بڑا کافر ہوں کہ آپ کی زمین جو فارغ پڑی ہوئی ہے اس کو آپ لوگوں کو دیں گے تو غربت ختم ہوگی نا، بے روزگاری ختم ہوگی۔ چلے آپ کی آواز تھوڑی سی، آواز مجھے ذرا کلیئر نہیں آ رہی، یہاں پہ چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، اور جب بریک سے آئیں گے تو میرے ساتھ ایک فارمر ہوں گے، ان سے بھی ہم پوچھیں گے کیونکہ وائس نیوز پاکستان کی آواز ہے، اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ ہمیں نہ بارش ہوئی ہے اور نہ جو نہری پانی ہے وہ بھی ہم تک نہیں پہنچ رہا، اور جو ہم یہاں سے پیداوار لینا چاہ رہے ہیں جس کی بنیاد کے اوپر حکومت یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ کپاس کی فصل کو آپ بڑھائیں، تو ہم تبھی بڑھائیں گے جب ہمیں جو مطلوبہ پانی ہے، کیونکہ زیر زمین پانی بھی ان کا کھا رہا ہے، وہاں اس طرح کی پیداوار نہیں ہو سکتی۔ تو ان کے جو مسائل ہیں وہ بھی ہم سنیں گے، لیتے ہیں یہاں پر بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ جی ویلکم بیک ناظرین، وائس نیوز چونکہ پاکستان کی آواز ہے اور پاکستان کے کسان کی زیادہ تر ہم آواز اٹھا رہے ہیں۔ میرے ساتھ ایک کسان ہے، وہ ان کا تعلق ہارون آباد ڈویژن سے ہے، تو ان سے پوچھتے ہیں کہ وہاں پر اس ٹائم انہوں نے کپاس کی فصل تو کاشت کر لی ہے، لیکن ان کا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ایک تو پانی نہیں یہاں پر فراہم کیا جاتا، اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ سنڈیاں اور کچھ اور مسئلے مسائل ہیں وہ بھی انہی کی زبانی سنتے ہیں۔ جی اورنگزیب صاحب ذرا بتائیے گا کیا ایشو آ رہے ہیں آپ کو؟ آپ نے کپاس کی گندم تو کاشت کر لی، کتنے ایکڑ پر آپ نے کاشت کی اس ٹائم؟ سر میں 26 ایکڑ کا فارمر ہوں، 26 ایکڑ میرا رقبہ ہے، لیکن جس پہ میں نے کاشت جو ہے نا وہ صرف 10 ایکڑ کی ہے، کپاس 10 ایکڑ کاشت کی ہے۔ ٹھیک ہے، تو حکومت نے تو ریٹ طے کر لی ہے کپاس کا، تو ابھی آپ کو مسئلے مسائل کیا ہیں؟ کیونکہ آپ کا جو ریجن ہے میں نے دیکھا وہاں پر نہری پانی آتا ہے، آپ کا زیر زمین تو پانی کھا رہا ہے۔
हाँ, ज़ेरे ज़मीन पानी हमारा कुड़वा है और नहरी पानी इतना कम है कि वो 50% भी अपने रकबे पे हम कास्ट नहीं कर सकते सर। अच्छा, अभी मैंने देखा पूरा पंजाब, इंडिया पंजाब सैलाबी पानी में डूबा हुआ है, और हमारे यहाँ पंजाब के अंदर भी अब बारिशें हो रही हैं, मुसलसल हो रही हैं, लेकिन आपके एरिए में उस तरह बरसात हुई है या नहीं हुई? जी सर, नहीं, आज भी बारिश हुई है लेकिन इतनी हुई है कि सिर्फ जितना ये जो है ना शबनम पड़ती है ना, अच्छा। इतनी सी बारिश हुई है, इससे ज्यादा बारिश नहीं हुई। तो जबकि हमने फसल ये काश्त की है ना गंदम की कटाई के फौरन बाद, तो अभी सिर्फ एक पानी लगा है हमारी फसल को, वो भी पूरी को नहीं लगा। 26 एकड़ रकबे में 10 एकड़ हमने काश्त की है गंदा अपना कपास, और उसको एक ही सिर्फ पानी लगा है। अच्छा। वजह क्या है, कभी नहरें शदाफ्ता हो जाती हैं, कभी नहरों को वाराबंदी होती है, हमें पानी सही तरीके से नहीं मिल रहा। हमारा मेन इशू जो है ना जिला बहावल नगर का, तो ये है सिर्फ पानी का मसला। ये जो बड़े लोग हैं ना जो नहरों के हेड के करीब बैठे हुए हैं, वो पानी ज्यादा ले जाते हैं, और हम जैसे जो गरीब किसान है, छोटे किसान है, उन तक पानी बिल्कुल सही नहीं पहुंचता। और जो महकमा है ना नहर, वो भी पता नहीं हमारे साथ क्या, बड़े लोगों का क्यूसेक भी बड़ा है और छोटे लोगों का क्यूसेक भी छोटा है, उन गिलास में भी फर्क है। पानी की तकसीम बिल्कुल गलत है जी। अच्छा। क्योंकि ये जो बड़े लोग हैं ना, इन्होंने जिसका 100 एकड़ रकबा है उसने 100 का 100 काश्त किया हुआ है, और हम जो छोटे जिम्मेदार हैं हमारा 26 एकड़ रकबा है और हमने सिर्फ 10 एकड़ काश्त किए हुए हैं। अच्छा, मतलब यह है कि अगर आप 26 एकड़ का पानी मिल रहा होता तो आप 26 एकड़ ही काश्त करते? जी बिल्कुल करते, क्योंकि हमारा फील्ड ये है, जिम्मेदार है हम, हमें जितना पानी मिले उतनी काश्त हम कर सकते हैं। अच्छा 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 अच्छा, अभी मुझे बताएं कौन सा बीज आपने काश्त किया है, क्योंकि मैंने देखा कपास का बीज भी उस वैरायटी का नहीं मिल रहा जिस तरह का लोग चाह रहे थे। सर नहीं, बीज तो तकरीबन ठीक है, हम अपने ना क्या बताएं, गरीब लोग हैं, हम अपने घर के बीज बनाते हैं। ये जो सीड वाले बीज हैं हमें ना ये बहुत महंगे पड़ते हैं, हम अपने घर के बीज बनाते हैं। 3701 का हमने काश्त किया है, और एक अच्छा जड़ी बूटियां, अच्छा जड़ी बूटियां और सुंडियों के लिए आप क्या उपाय दिव्यात इस्तेमाल कर रहे होते हैं? जड़ी बूटियों के लिए तो हम अपने कपसी बहौले से ये उसको गोटी करके जड़ी बूटियों की तलफी करते हैं। ठीक है, और सुंडियों के लिए? तो सुंडियों के लिए दवाइयाँ जो हमें हैं वो मुख्तलिफ कंपनियों की दवाइयाँ हैं। ठीक है, तो एक दो कंपनियां अच्छा हैं। अच्छा, क्या पैदावार फी एकड़ आप लोग रूटीन में ले रहे हैं? सर क्या बताएं, 10 मन भी हमारी तो नहीं निकलती। अच्छा, हमारी तो चले मेरे साथ ही आप रहिएगा। मेरे साथ मुमताज हुसैन डक्कू साहब है, ये माहिर ज़राअत हैं और ये फारुल तहसील है फैसलाबाद ज़रूरी यूनिवर्सिटी से। उनसे ज़रा पूछते हैं। मुमताज साहब, आपने मेरे किसान की बातें सुनी हैं, आपने इनका मसला भी सुना है, क्या इसके ऊपर आप कहेंगे? जी बेसिकली ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि हमारा जो नहरी निजाम है वो बिल्कुल कोलैप्स कर चुका है। जो लोग जिनकी जमीनें बिल्कुल नहरों के मोगों के बिल्कुल करीब हैं, वो बंदे जो है ना वो पावरफुल हैं, वो पानी आगे जाने ही नहीं देते। हमारा जो गरीब फार्मर है, जो छोटी लैंड होल्डर है, जो थोड़ा जमीन का मालिक है, उसको पानी मिलता ही नहीं है। और हमारी भी 6 एकड़ जमीन है, और हमारा तो बिल्कुल जो खाला बना हुआ था नहर से पानी आने वाला, वो भी लोगों ने गिरा दिया था, खत्म कर दिया था, अपने जमीन में शामिल कर लिया था, और आज तक हम कुछ भी नहीं कर सके। तो ये जुल्फकार साहब की बात ठीक है कि उनके तरफ पानी नहीं पहुंच रहा, और ये इनका मसला नहीं है। ये आप कह लेंगे ये 70% गरीब फार्मर जो है उसका मसला है कि उसको पानी नहरी मिलता ही नहीं है। और पानी जब नहीं मिलेगा तो आपकी जो कॉटन क्रॉप है, बेसिकली अगर इसको सोखा आ जाए तो ये झाड़ अपना काम कर जाती है, इसके फूल जो लगे होते हैं वो गिर जाते हैं। इसको एक सोखा ही काफी होता है, उसके बाद ये फसल जो है वो संभलती नहीं है। उसके अलावा इसको सफेद मक्खी का बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, जिसपे अगर स्प्रे की हम बात करें तो 6-6 हजार का स्प्रे है, एक दफा का करने वाला है। तो उसको जब पानी नहीं मिलेगा टाइम पे तो उसको जितने मर्जी स्प्रे हम करते रहें तो स्प्रे का तो फायदा नहीं होगा। जब उसको सोखा आ जाएगा तो जो उसका प्रोडक्ट लगा हुआ है, जो फूल लगा हुआ है, उसने केरा कर जाना है, इसको हम केरा कहते हैं, गिर जाना है। तो जैसे ही वो गिर जाएगा तो हमारा दूसरा जो अगली उसने फूल लेने हैं उसके लिए भी हमें पानी चाहिए ना। तो पानी जब मेन एक चीज है कॉटन को लगने के लिए, तो अगर वो नहीं मिलेगी तो हमारी कॉटन की जो क्रॉप है वो 10 मन तक, सही कह रहे हैं हमारे फार्मर के, वो नहीं पहुंच पाती। ये ही फसल जो है ये गरीब का, इसको बैंक कहा करते थे, हर हफ्ते गरीब इससे पैसे लेता था। लेकिन अब जो है एक फार्मर 10 मन भी नहीं ले पा रहा,
تو ایک جو صحیح جس کے پاس ذرائع ہیں وسائل ہیں وہ بندہ اس کو 30 40 35 من تک بھی لے جاتا ہے. تو اس کے ریٹس چیک کریں تو وہ ایک بہت بڑی اچھی کراپ ہے. لیکن اگر اس کو پانی نہیں پہنچے گا, ٹائم پہ خوراک نہیں پہنچے گی, اور زرعی ادویات جو ہیں وہ اتنی مہنگی ہو چکی ہیں کہ ان کو ہم جو ہے وہ عام کسان جو ہے افورڈ ہی نہیں کرتا. وہ ادھار لیتا ہے جا کے, ڈیلر جو ہے وہ پھر اپنا ڈبل ٹرپل منافع اس کے اوپر رکھ کے اس کو دے رہے ہوتے ہیں. ایسے ہی وہ اپنی کراپ جو ہے یا پیداوار جو ہے وہ منڈی میں لے کر جاتا ہے تو اس کے پاس وہی پنجابی میں کہتے ہیں کہ سانو تے اما دی اما ہی رجی, اسے اتنا ہی بچتا ہے جو بچوں کے لیے وہ جوتا خرید لے گا یا کسی بیٹی کی جس کے بال سفید چاندی کی طرح ہو رہے ہیں, شادی نہیں ہو رہی, اس کا تھوڑا بہت جہیز خرید لے گا, یا وہ اپنی اگلی فصل لگانے کے لیے کچھ پیسے اس کے پاس بچائے گا کہ میں اگلی ڈی اے پی لے لوں یا میں یوریا کھاد لے لوں. اس کے علاوہ اس کو وہ والی جو چیزیں ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کو بچت آئے گی, وہ اچھا سوٹ پہنے گا, اچھا بوٹ پہنے گا, وہ گھر میں اے سی لگوا لے گا, وہ جناب اپنے شوق پورے کرے گا, تو ایسا کوئی سین نہیں بنتا اس کے لیے. اچھا مجھے بتائیں, ابھی انہوں نے کہا کہ ہم نے گھر کا بیج تیار کیا, وہ بنولا بیج ہوتا ہے, اگر یہ جدید جو ابھی نئی ٹیکنالوجی ہے یہ ہائیبریڈ بیج ہے وہ کاشت کریں تو ان کی پیداوار بڑھ سکتی ہے فی ایکڑ؟ سر میرا بتانے کا مطلب تھا, ایک منٹ, میرا بتانے کا یہ مطلب تھا کہ ہم اتنے غریب ہیں کہ ہم وہ سیڈ والے بیج افورڈ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. ہاں اچھا ہم اپنی مجبوری کی وجہ سے گھر کے بیج بناتے ہیں, کہ ہم پاگل تو نہیں ہے نا. بالکل. یہ جو گھر کے بیج بنا رہے ہیں بیسیکلی قاضی صاحب, یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر ہے پروڈکشن میں, پیداوار کی کمی میں بہت بڑا فیکٹر ہے کہ جو گھر کا بیج ہم لگاتے ہیں ایک تو اس سے بیماری بہت زیادہ آتی ہے, اس کے علاوہ اس کی پیداوار پوٹینشیل ایک ہوتا ہے جو جینیٹیکلی ایک پوٹینشیل بیج میں پایا جاتا ہے, وہ اس کا کم ہو جاتا ہے کیونکہ یہ فن سے اگلی سٹیج پہ چلی جاتی ہے نا بیج. ایک بیج بنا کے جینیٹیکلی اس کو پہلی دفعہ لگایا جاتا ہے, اس کی پروڈکشن پوٹینشیل بہت زیادہ ہوتا ہے, لیکن جب اس سے ہم بیج بنا رہے ہوتے ہیں تو اس کا پوٹینشیل 50-50 ہو جاتا ہے. ٹھیک, سمجھ آ گئی. تو اچھا میں ذرا ان سے پوچھ لوں, ابھی ان کا مسئلہ ایک آدھا اور سن لیتے ہیں. اور رنگزیب صاحب بتائیے گا, کپاس کے علاوہ آپ کی جو دوسری فصل ہے وہ گندم کی ہے, گندم کے اندر بھی یہی پیداوار آپ کو مل رہی ہے کہ وہاں پر بھی کچھ بہتری آتی ہے آپ کو؟ سر میں آپ کو پرابلم میں نے بتایا ہے پانی کا ایشو. اگر پانی ہو تو گندم بھی ٹھیک ہو, کپاس بھی ٹھیک ہو, ہم اچھی ورائٹیز کے بیج کاشت کر سکتے ہیں, اچھی کھادیں اچھی دوائیاں استعمال کر سکتے ہیں. جب 26 ایکڑ میں 10 ایکڑ کے کاشت کروں گا تو وہ میرے بچوں کی روٹی بھی نہیں بنے گی. جب وہ 26 کاشت ہوں گے, وہ گورنمنٹ آف پاکستان ہمیں اتنا پانی دے گی, ہمارے 26 کے 26 لیکن یہ جو آپ یہاں ہے نا معاملہ جو ہے یہ ہم 26 کا دے رہے ہیں, پانی لگے نہ لگے وہ فی ایکڑ کے ساتھ ہے. یہ صاحب کو سن رہے ہیں, ان کو بھی پتا ہے اس بات کا کہ بالکل ہم معاملہ اس زمین کا بھی دے رہے ہیں جو بالکل اب خالی پڑی ہوئی, جس میں بھیڑ بکریاں چل رہی ہیں. ہمارے پاس اتنے ڈیزل کے پیسے بھی نہیں ہے کہ اس میں ہم خالی ہل ہی چلا دیں. اچھا, تو یہ گورنمنٹ ہمیں چھوٹے ذمہ داروں کو تو مارنے لگی ہوئی ہے اور بڑے ذمہ داروں کو پالنے لگی ہوئی ہے. صحیح کہا. اچھا ابھی ایک چیز آپ نے مجھے بتائی کہ پانی اگر ہمیں مل جاتا ہے, کیونکہ زیر زمین پانی کھا رہا ہے, اور پانی ابھی میں نے دیکھا ہے ستلج کے اندر, باول نگر ریجن کے اندر انڈیا کے سے پانی جو چھوڑا گیا ڈیموں سے, اس سے تو سیلاب کی صورتحال پیدا ہوئی ہے. آپ کے ایریے میں اس طرح پانی کیوں نہیں پہنچ پا رہا؟ جی میں سیلاب کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کرتا ہوں. جب یہ سیلابی حالت ہوتی ہے دریا میں تو یہ لنک نہریں بند کر دیتے ہیں, اس میں سلٹ پڑتی ہے, بھل پڑتی ہے, یہ پیچھے سے کٹ کے آتے ہیں, اس سے نہر خراب ہوتی ہے, وہ ڈوب کے مر جاتے ہیں, ہم سوکھ کے مر جاتے ہیں. یہ تو بڑا ظلم ہے. بہرحال ناظرین, وائس نیوز کا پاکستان کے کسانوں کی آواز ہے. نہیں, یہ بڑا آپ نے بڑی عجیب سی بات کی کہ سیلاب کے پانی کے اندر ایک ایریا پنجاب کا وہ ڈوب کے مر رہا ہے, اور آپ کو پانی مل رہا ہے, پیاسے مر رہے ہیں, سوکھ کے مر رہے ہیں. جی بالکل. اچھا تو اس کا آپ کے مطالبات کیا ہیں وہ ذرا بتا دیجئے, پھر اس کے بعد میں دوبارہ ممتاز حسین کی طرف جاتا ہوں. جی مطالبات آپ کے کیا حکومت سے؟ مطالبہ سر ہمارا یہ ہے کہ یہ جو ہمارا محکمہ نہر جو ہے اور جو نہری نظام ہے اور یہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں نہروں کے ہیڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, پانی کی تقسیم اگر گورنمنٹ ٹھیک کر دے, سب لوگوں کو پانی, دیکھو نا 7 آدمی پانی پینے والے سب کو ایک ایک گلاس دیا جائے, ایک پورا جگ پی جائے اور ایک کو خالی گلاس پکڑا دیا جائے, یہ تو انصاف نہیں ہے. رنگزیب صاحب, پاکستان کا مسئلہ یہی ہے کہ یہاں پر وسائل کی منصفانہ تقسیم نہیں ہے. ہر بندہ جس کا حق پڑتا ہے وہ مقابض ہے مسائل کے اوپر.
सर अगर हमारे पास पूरा पानी होगा तो ना हमें बीज का प्रॉब्लम है, ना खाद का, ना दवाई का, ना डीजल का, ना ट्रैक्टर का, ना कोई, हम बिल्कुल अमीर है, भूखे नहीं है। चलो और जब पानी नहीं होगा तो फिर हम फकीर हैं। सही सही, शॉर्ट। ठीक है। मुमताज साहब ज़रा बताइएगा, ये मसले तो एक एरिया में है कि पूरे पाकिस्तान में इस तरह लोगों को मसले मसाइल फेस करने पड़ रहे हैं? जी मैं अपने जिला बहावल नगर का बता रहा हूँ, बाकी पाकिस्तान चले, नहीं मैं वो इसलिए मुमताज साहब से बात कर रहा हूँ। जी मुमताज साहब बोलिएगा ज़रा। जी, पाकिस्तान का जो नहरी निज़ाम है बेसिकली वो सारा एक तरह से है। जिस तरह ये भाई ने बताया कि जो बंदा ताकतवर है वो पानी ज्यादा ले रहा है, उसकी जो कह लेंगे उसमें तो अपनी टर्बाइन वगैरह चलाता ही नहीं है। ये जो नजदीक है हेड के बैठा हुआ है या जो नजदीक मौके के बैठा हुआ है, ये पाकिस्तान की पूरी तकसीम इस तरह से है। कोई ऐसा जिला नहीं है जिसपे जो है आप कह लें कि पानी का तकसीम जो है वो मुनसिफाना है। तो ये पूरे पाकिस्तान का मसला है जिसकी वजह से, और ये इन्होंने एक बड़ी अच्छी बात की, जो अभियान की इन्होंने बात की कि एक बंदा जो है वो उसको 26 एकड़ को शराब ही नहीं कर रहा लेकिन फीस वो दे रहा है। ठीक है, ये ऐसे ही है जैसे जितनी बिजली चोरी हो जाती है उसका बिल भी उन लोगों से लिया जाता है जो बिल दे रहे होते हैं, जो जिन्होंने मीटर लगाया होता है। ठीक है, तो ये बहुत बड़ा एक फ्लॉ है। अगर जिस तरह से आपने कहा है कि हमारी जो फोर्सेज हैं वो इस एग्रीकल्चर को बेहतर करना चाहती हैं, इनकलाब लाना चाहती हैं, तो एक बहुत बड़ा यहाँ पे एक स्टेप लेना पड़ेगा और इस कानून को बड़ा सख्त करना पड़ेगा कि पानी जो है वो हर घर तक पहुंचे। हमारी जो जरखेज जमीनें हैं वो भी बंजर हो रही हैं, उस वजह से हो रही हैं कि उन्हें पानी ही नहीं मिल रहा, उनके पास वसाइल ही नहीं है। आप सोलर सिस्टम दे सकते हैं उनको, आप उनको जमीनों में टर्बाइन लगवा के दे सकते हैं, बिल्कुल, जो कि एक नहीं अभी मैंने देखा सर वीडियो के अंदर, कल से हमें जो इनका एक जैली दारा है उनकी तरफ से मैंने देखा है फोन ग्रो, वो बड़ी बड़ी मशीनें लगी हुई हैं और उनको टनल के साथ पानी, उनको जैसे शावर के साथ पानी देते हैं फसलों को दे रहे हैं। लेकिन ये लागत बढ़ नहीं जाएगी और ये क्या इनकलाब लाएंगे? अगर हमारी कास्ट ही बढ़ गई और हम दुनिया से कम्पीट ही ना कर पाए तो कैसे हम इनकलाब लाएंगे? बेसिकली एक होता है वन टाइम आपकी जो इन्वेस्टमेंट होनी होती है। ठीक है, वन टाइम इन्वेस्टमेंट जो है वो टेक्नोलॉजी अगर आप खरीद लेते हैं, वन टाइम आपकी इन्वेस्टमेंट है वो आपको साल पैसे कमा के देगी। ठीक है, और ये भी बात आपकी बिल्कुल ठीक है कि हम इनपुट बहुत ज्यादा लगा दें और हमारी जो है आगे उसकी खपत उतनी ना हो, उतने पैसे ही हम ना कमा सकें। तो ये तो बेसिकली हम उससे पहले फैसला करेंगे ना कि हम एग्रीकल्चर को पाकिस्तान की इकोनॉमी बूस्ट करने के लिए कर रहे हैं, सिर्फ एक इदारा बूस्ट करने के लिए कर रहे हैं, या गरीबों के फायदे के लिए कर रहे हैं। तो ये तीन ऐसी चीजें होंगी जिसको हम चले। मुमताज साहब मेरे पास आखिरी 1 मिनट है क्योंकि काफी चीजें थी वो अभी रह गई हैं, टाइम का क्योंकि टाइम की किल्लत होती है, समझ नहीं लगती, टाइम गुजर जाता है। तो आप जल्दी से कुछ चीजें हैं वो कंप्लीट कर लें क्योंकि जो किसान की बात भी हमने सुननी थी। तो बस सिर्फ मेरी रिक्वेस्ट ये है कि एग्रीकल्चर पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है और पाकिस्तान इससे ही उठेगा। कभी भी जिंदगी में आप आईफोन तो बना नहीं रहे, इंडस्ट्री आपके पास नहीं है, आपके पास सिर्फ एग्रीकल्चर बचता है जो 70% लोगों का शोबा है, और इनडायरेक्टली ये बैंक आपके सारे के सारे जितनी भी चीजें हैं इसके साथ आप मुंसलिक हैं, आपके बाजार इसके साथ मुंसलिक है, आपका जो गरीब बंदा इसके साथ मुंसलिक है। तो इसको उठाने के लिए आप पानी की तकसीम अच्छी कर लें, फर्टिलाइजर की तकसीम अच्छी कर लें, और उसके अलावा जमीन जो बंजर पड़ी हुई है उसको लोगों को दे दें ताकि लोग उसमें से जो भी प्रॉफिट देंगे वो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका जा चुके हैं। इस वजह से कि यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज उनके लिए मौजूद नहीं है, और यही लोग जो है ये ज़राअत में एक इनकलाब बर्पा कर सकते हैं और नई वैरायटीज, नए सिस्टम और नई टेक्नोलॉजी मुतारिफ करवा सकते हैं। चले मुमताज हुसैन डक्कू साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपने टाइम से वक्त निकाला कुछ। अच्छा नाज़रीन, आपने मेरे मेहमान की बातें सुनी और किसान की बातें सुनी। वसाइल की पाकिस्तान का यही सबसे बड़ा मसला है कि पाकिस्तानी मुनसफाना तकसीम नहीं है। जब पाकिस्तान बना तो उस वक़्त जो अंग्रेज़ों के बड़े ही क्लोज थे या उनके लाडले थे उनको हज़ारों लाखों एकड़ ज़मीन नवाज दी गई, और जो पाकिस्तान बनाने में शरीक थे, जिन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानियाँ दी, उन बेचारों को आज 1 एकड़ या 2 एकड़ कुछ भी नहीं, बल्कि मोस्टली अगर देखा जाए अगर उस टाइम किसी को 12 एकड़ अलॉट हुए थे तो वो अब 75-74 साल के अंदर तकसीम होते हुए 1-1.5 एकड़ और शायद कुछ लोगों के पास कनाल की जगह आ चुकी है। तो ये है मुनसफाना तकसीम की बहुत ज़रूरत है। उसके बाद जो अभी बंजर ज़मीन पड़ी हुई है उसके लिए कोई पॉलिसी या हुकूमत बनाए और जो मेहनती किसान हैं उनको अलॉट की जाए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल कर सकें और पाकिस्तान की मईशत में अपना हिस्सा डाल सकें। आज के प्रोग्राम से इतना ही, इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़ नासर।